अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आले इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आले इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह कहफ़ हम कर रहे हैं और इसमें पारा नंबर 15 और आज हम रुकू नंबर 8 करेंगे। आयत नंबर 54 से देखें। वलक़द सर्रफ़ना फ़ी हाज़ल क़ुरआनि लिन्नासी मिन कुल्लि मसल वकानल इंसानु अक्सर शैइन जदला। और हमने इस कुरान में लोगों की हदायत के वास्ते हर किस्म के ज़रूरी उम्दा मज़ामीन तरह तरह से बयान फरमाए और इस पर भी मुनकर आदमी झगड़े में सबसे बढ़कर है। वमा मना नासा अन युमिनु इज़ जाअहुमुल हुदा व यस्तग़फिरू रब्बहुम इल्ला अन तअतियहुम सुन्नतुल अव्वलीना औ यअतियहुमुल अज़ाबु क़ुबुला। और लोगों को बाद इसके कि उनको हदायत पहुँच चुकी ईमान लाने से और वो अपने परवरदिगार से कुफ्र वगैरह की मग़फ़िरत मांगने से और कोई अमर माने नहीं रहा बजुज़ इसके कि इनको इसका इंतज़ार हो कि अगले लोगों का सा मामला इनको भी पेश आए। वमा नुरसिलुल मुरसलीना इल्ला मुबश्शिरीना व मुनज़िरीना व युजादिलुल लज़ीना कफ़रू बिल बातिली लियुदहिज़ू बिहिल हक़्क़ वत्तख़ज़ू आयाती वमा उन्ज़िरू हुज़ुवा। और रसूलों को तो हम सिर्फ़ बशारत देने वाले और डराने वाले बनाकर भेजा करते हैं और काफ़िर लोग ना हक़ की बातें पकड़ पकड़ कर झगड़े निकालते हैं ताकि इसके ज़रिए से हक़ बात को झुटला दें। और उन्होंने मेरी आयतों को और जिस अज़ाब से इनको डराया गया था इसको दिल लगी बना दिया। अब इन आयात में बताया गया कि कुरान करीम किस तरह मुख्तलिफ़ अनवानात और किस्म किस्म के दलाइल और मिसालों से सच्ची बातें समझाता है, मगर इंसान कुछ ऐसा झगड़ालू वाक़या हुआ है कि साफ़ और सीधी बातों में भी शक निकाले बगैर नहीं रहता। जब दलाइल का जवाब बंद नहीं पड़ता तो मुतालबात शुरू करता है। मुनकरीन के ज़िद और की हालत के मतलब यहाँ बताया गया है कि इन मुनकरीन के ज़िद और अनात को देखते हुए यही कहा जा सकता है कि कुरान जैसी अजीम व शान हदायत पहुँच जाने के बाद ईमान ना लाने और तौबा ना करने का कोई माकूल उज़र इनके पास बाकी नहीं। आखिर कबूल हक़ में अब क्या देर है और काहे का इंतज़ार। जहाँ तक दलील और हुज्जत का ताल्लुक़ है, कुरान ने वाज़े कर दिया हक़ को और इसमें कोई कसर नहीं उठाई। हर चीज़ को अल्लाह ताला ने माशरे के हिसाब से, अखलाकी तौर पर, आखिरत के हिसाब से हर चीज़ को कुरान में वाज़े तौर पे बयान किया। बल्कि बाज़ चीज़ें तो ऐसी हैं जिनका ज़िक्र बार बार याद दहानी के लिए कुरान पाक में आता है। अगली आयत को देखें, आयत नंबर 57 से 59 तक। वमन अज़लम मिम्मा ज़ुकिरा बिआयाती रब्बिही फ़अरज़ अन्हा व नसिया मा क़द्दमत यदाहु इन्ना जअलना अला क़ुलूबिहिम अकिन्नतन अन यफ़क़हूहु व फ़ी आज़ानिहिम वक़रा व इन तदउहुम इलल हुदा वलन यहतदू इज़न अबदा रब्बुकल गफ़ूरु ज़ुर रहमा लौ युआख़िज़ुहुम बिमा कसबू लअज्जल लहुमुल अज़ाब बल लहुम मौइदल दुल्लुन लन यजिदू मिन दूनिही मौइला व तिलकल कुरा अहलकनाहुम लम्मा ज़लमू वजअलना लिमहलिकिहिम मौइदा। तर्जुमे को देखें। और इससे ज़्यादा कौन जालिम होगा जिसको इसके रब की आयतों से नसीहत की जाए फिर वो इससे रूगर्दानी करे और जो कुछ अपने हाथों गुनाह समेट रहा है इसके नतीजे को भूल जाए। हमने हक़ बात को समझने से इनके दिलों पर
پردے ڈال دیے اور اس کے سننے سے ان کے کانوں میں ڈانٹ دے رکھی ہے، اور اسی وجہ سے اگر آپ ان کو راہ راست کی طرف بلائیں تو ایسی حالت میں ہرگز بھی راہ پر نہ آئیں گے، اور آپ کا رب بڑا مغفرت کرنے والا، بڑا رحمت والا ہے۔ اگر ان سے ان کے اعمال پر گرفت کرنے لگتا تو ان پر فوراً ہی عذاب واقع ہو جاتا، مگر ایسا نہیں کرتا، بلکہ اس کے واسطے ایک معین وقت ہے، یعنی یوم قیامت کس طرف، یعنی پہلے کوئی پناہ کی جگہ نہیں پا سکتے۔ اور یہ بستیاں جب انہوں نے شرارت کی تو ہم نے ان کو ہلاک کر دیا، اور ہم نے ان کے ہلاک ہونے کے لیے ایک وقت کو مقرر کر دیا۔ تو ان آیات میں کفار مکہ کو نزول عذاب کی دھمکی ہے، اور اس بات پر تنبیہ ہے کہ ہماری سرکشی، اس بات کی تنبیہ کر رہا آیات اللہ تعالیٰ تنبیہ کر رہے ہیں کہ تمہاری سرکشی ایک دن رنگ لائے گی، تمہاری بربادی کا وقت مقرر ہے، تاخیر سے دھوکہ نہ کھانا، اور یہ نہ سمجھنا کہ اگر عذاب آنے والا ہوتا تو اب تک کیوں نہ آیا۔ اگر تاخیر عذاب کے متعلق کسی کو وسوسہ ہو تو یہ سمجھ لے کہ اللہ تعالیٰ کے افعال ایسے پرسرار ہوتے ہیں جن کی حکمت تک عوام تو عوام، خواص کے فہم کی بھی رسائی نہیں ہوتی۔ چنانچہ اس کے ثبوت کے لیے ایک قصہ موسیٰ کا بیان کیا جاتا ہے، جس سے معلوم ہوتا کہ اللہ تعالیٰ کی معمولی باتوں میں وہ اسرار اور راز ہوتے ہیں جن کے سمجھنے سے موسیٰ علیہ السلام جیسے اولو العزم پیغمبر کی بھی فہم میں عاجز ہوتے ہیں۔ تو سب سے بڑا ان آیات میں جو چیز ہمیں سبق میں مل رہی ہے وہ یہی ہے کہ سب سے بڑا ظالم وہی ہوتا ہے جو آیات سے سبق حاصل نہ کرے، جو نشانیوں اور ارد گرد کے ماحول سے عبرت حاصل نہ کرے، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے دلوں پر پردے ہیں۔ ظاہر ہے جب اللہ کے احکامات کو نہ ماننے کا مزاج ہوگا تو بالکل دل بند ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسی شقاوت سے، ایسی سختی سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ کرے۔ اس رکوع میں ایک ہی سوال ہے، آیت نمبر 57، کہ سب سے بڑا ظالم کون ہے؟ دعا کر لیں، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت عامہ خاصہ کے طفیل سے ہمیں گزشتہ گناہوں اور خطاؤں سے ہماری درگزر فرما دیجیے، اور ہر حال میں ہم کو اپنی حالت پر توبہ استغفار کی توفیق عطا فرما دیجیے، اور ہمارے گناہوں پر ہماری گرفت نہ فرمانا۔ یا اللہ، آپ کے جو احکام و نصیحتیں ہم تک پہنچیں ان پر ہم کو دل و جان سے عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرما دیجیے۔ یا اللہ، آپ کے احکام سے روگردانی جو خالص کافرانہ خصلت ہے، اس سے امت مسلمہ کے ایک ایک فرد کو بچا لیجئے، اور گزشتہ میں جو ان میں کوتاہی ہوئی اور اس پر توبہ کی توفیق ہمیں عطا فرما، اور اپنی شان مغفرت و رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے۔ یا اللہ، امت مسلمہ کو دین کی سمجھ عطا فرما دیجئے، اور مسلمانوں کو قرآن جیسی نعمت عظمیٰ کی قدردانی کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ بے شک قرآن پاک نے تو سمجھانے کا حق پورا ادا کر دیا، اب جو کوتاہی ہے ہماری ہے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں قرآن کریم کا حقیقی اتباع نصیب فرما دیجئے، اور اس کی نافرمانی سے کامل طور پر ہمیں بچا دینا۔ قرآن پاک کے حقوق کی ادائیگی میں ہم سے جو قصور سرزد ہو چکے ان کو اپنی رحمت سے معاف فرما دیجئے، اور آئندہ کے لیے اس کے احکام پر دل و جان سے عمل پیرا ہونے کا عزم ہمارے دلوں میں عطا فرما دیجئے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔